Hello guys and welcome back to the channel. So another day, another Lionel Messi goal, another Argentina win. Argentina have started this World Cup in absolute amazing manner. So Algeria versus Austria गेम की भी हम बात करेंगे और जॉर्डन वर्सेस अर्जेंटीना गेम से हम स्टार्ट करते हैं। तो जब गेम की शुरुआत हुई तो गेम थोड़ा सा जॉर्डन से हमें पहले से ही पता था कि जॉर्डन पहले सेट बैक करेगी, तो वो जॉर्डन प्रेशर कोई अप्लाई नहीं कर रही थी और अर्जेंटीना ने गेम का अच्छी शुरुआत की। उसके बाद जो है वो लोसेल्सियो ने जो फ्री की गोल स्कोर की, उसमें मुझे लगता है उनका जो गोल कीपर था जॉर्डन का, वो पता नहीं क्या कर रहा था यार, अपनी वॉल के पीछे जाके खड़ा हो गया और दूसरी जो साइड थी ओपन छोड़ दी थी फुल। दोनों फ्री किक सिनारियोज़ में लोसेल्सियो की भी फ्री किक के लिए और लियोनेल मेसी के फ्री किक के लिए भी। सो आई थिंक इट वाज अ वेरी पुअर गोल कीपिंग फ्रॉम जॉर्डन्स गोल कीपर। और उसके अलावा जो बाकी की सारी गेम थी, हम प्लेयर वाइज बात करते हैं। फ़र्स्ट हाफ में हमारे साथ जो है वो लियोनेल मेसी नहीं खेले थे। फ़र्स्ट हाफ जो है अर्जेंटीना जो इस वर्ल्ड कप में उन्होंने लियोनेल मेसी के बगैर स्टार्ट किया और इट वाज गुड। ओवरऑल परफॉर्मेंस ऑफ ऑल प्लेयर्स वर गुड, बट देयर वर सर्टेन things that I am worried about, like going into the World Cup, and let's see how it plays out, like in round of 16s when Messi doesn't play due to an injury, which I hope don't happen, finger crossed. And जो शुरुआत हुई गेम की, तो लाथारो मार्टिनेज भी फुल टच में नज़र नहीं आ रहे हैं और हुलियन अल्वारेज ने भी ये गेम स्टार्ट की, लेकिन हुलियन अल्वारेज जो है वो ऑफ द बॉल उनकी मूवमेंट मुझे थोड़ी अच्छी लगी, बट ऑन द बॉल वो नज़र ही नहीं आए। उनके पास इतनी ज़्यादा बॉल गई ही नहीं, शायद उनको मिडफील्डर फाइंड नहीं कर सके। तो आई थिंक जो है वो ये कुछ परेशानी वाली बातें हैं अर्जेंटीना के लिए गोइंग इनटू द वर्ल्ड कप के। लियोनेल मेसी के बगैर वो कैसे खेलेंगे इन केस लियोनेल मेसी किसी गेम में अवेलेबल नहीं होते। तो इन सिनेरियोज़ के बारे में अर्जेंटीना को सोचना पड़ेगा। उसके साथ जो है वो निको पास की अगर हम बात करें तो निको पास की भी गेम जो थी वो इतनी मुझे कन्विंसिंग नहीं लगी। वो कुछ मोमेंट्स थे उनके, बट आई थिंक दैट वाज नॉट इनफ। और फिर अगर हम बात करें जुलियानो सिमियोने की, जो नेपोटिज्म किड के नाम से मशहूर है, बट आई थिंक ही आल्सो हैड लाइक सम गुड मोमेंट्स, सम बैड मोमेंट्स। ओवरऑल हिज परफॉर्मेंस वाज नॉट रियली कन्विंसिंग। फिर हम आते हैं सेकंड हाफ के बारे में। पहले हम आते हैं गोल्स के बारे में। चले, लोसेल्सियो ने जो फ्री की गोल स्कोर की, जिस तरह हमने कहा है कि पता नहीं जॉर्डन का गोल कीपर जो है वो क्या कर रहा था, उसने अपनी हाफ गोल जो वॉल के पीछे थी वो उधर जाके खड़ा हो गया था और दूसरी साइड जो ओपन वाली साइड थी उसको छोड़ दिया था खुला ही। और लोसेल्सियो जैसे प्लेयर को या लियोनेल मेसी जैसे प्लेयर को अगर आप अपना आधा गोल बिल्कुल फ्री छोड़ देते हो तो वो आपको गोल ही स्कोर करेंगे। और फिर लातारो मार्टिनेज की बाकी गेम तो इतनी अच्छी नहीं लगी मुझे, बट उन्होंने जो फ्री की गोल स्कोर की, पेनल्टी गोल स्कोर की, आई थिंक इट विल गिव हिम सम कॉन्फिडेंस गोइंग इनटू द वर्ल्ड कप न्यू गेम्स। एंड देन उसके बाद जो है सेकेंड हाफ में स्टार्ट में ही जॉर्डन ने हमारे पास कम बैक करने की ट्राई की, उन्होंने एक गोल स्कोर किया। और उसके बाद जो है वो फिर लियोनेल मेसी का जो इंट्रोडक्शन था उसके साथ अल्माडा और बारका, यार हेड्स ऑफ टू अल्माडा जिस तरह का वर्क रेट पुट कर रहे थे, जिस तरह की वो बॉल कैरिंग कर रहे थे, इट वाज अमेजिंग टू सी सच अ यंग प्लेयर परफॉर्मिंग एट अ बिग स्टेज लाइक दैट। और उसके बाद जो है बारका जो राइट विंग पे उन्होंने फिर सेकंड हाफ में स्टार्ट किया। लियोनेल मेसी थोड़ा सा सेंट्रल खेल रहे थे, तो आई थिंक बारका आल्सो हैड अ गुड गेम। मैं कंपेयर करूँ निको पाज और अल्माडा और जो है बारका और जुलियानो सिमियोने को, तो मुझे इन चारों में से जो सबसे अच्छी गेम लगी वो मुझे अल्माडा की लगी, उसके बाद मुझे बारका की लगी, और फिर आप कह सकते हैं जुलियानो सिमियोने, और लास्ट में जो है हम कह सकते हैं कि निको पास भी अच्छा ही खेले। आई होप वो डिसअपॉइंट ना करे। लेकिन जो सबसे मेन इशू मुझे अर्जेंटीना का लग रहा था इस गेम में
وہ تھا ان کا بھائی اینزو فرنانڈس کے بغیر جو وہ فرسٹ ہاف انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا، اور میکیلسٹر کے بغیر، تو وہ اپنے ڈیفینس کو اپنے فارورڈس کے ساتھ وہ لنک اپ نہیں کر پا رہے تھے. آئی ڈونٹ نو وائی واز دیٹ، بٹ وہ چیز مجھے مسنگ نظر آئی، جو کہ مینلی ہمارے پاس جو ہے ارجنٹینا کی ٹیم میں میکیلسٹر اور جو اینزو فرنانڈس ہوتے ہیں، ان کا یہ رول ہوتا ہے کہ وہ مڈ فیلڈ یا ڈیفینسو جو لائن ہے ان کو فارورڈس کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہے. اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جولین الواریز جو ہے وہ پہلے ہاف میں اتنے ہمیں نظر نہیں آئے جتنا ہمیں نظر آنے چاہیے تھے، کیونکہ مڈ فیلڈ سے ان کو بال ہی نہیں مل رہی تھی. یہ رول جو تھا وہ نیکو پاس کو دیا گیا تھا، جو آئی تھنک اتنی اچھی طریقے سے نہیں ڈیلیور کر پائے اس چیز کو. پھر اگر ہم فلینکس کی بات کریں تو فل بیکس کی، تو تھیاگو ٹیلگفی کو ان کی آئی تھنک اچھی گیم رہی، ناٹ ریئلی بیڈ، ناٹ ریئلی گڈ. اٹ واز لائک مور ٹورڈ دا گڈ سائڈ اینڈ لیس ٹورڈز دا بیڈ سائڈ. تو ان کی گیم بھی اچھی رہی. اور اگر ہم گول کی بات کریں جو جارڈن نے اسکور کیا، سو دیٹ واز آلسو این امیزنگ گول اسکور بائی دیم. اور اس گول میں مجھے یہ لگا کہ ارجنٹینا شاید اگر کچھ اچھی ڈیفینڈنگ کرتی تو اس گول کو وہ روک سکتی تھی. اٹ واز ناٹ سم تھنگ انسٹاپیبل، رادر جو ہے وہ ارجنٹینا کو اپنے ڈیفینس کے اوپر بھی کام کرنا پڑے گا. جیسے آج ہمارے پاس رومیرو اویلیبل نہیں تھے، اور آئی تھنک ہی از ناٹ اویلیبل فار دا راؤنڈ آف 32 ایز ویل. So I think Argentina need to sort out these problems before going into the World Cup. ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ بھائی ارجنٹینا کا جو راؤنڈ آف 32 سے لے کے سیمی فائنل تک کا جو پاتھ وے ہے وہ کافی کلیئر ہے، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو. آئی تھنک جو ٹیمس ہے لائک کیپ ورڈے کے خلاف جو ہے وہ ٹھیک ہے، کیپ ورڈے کا جو گول کیپر ہے وہ کافی تگڑا ہے، تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ راؤنڈ آف 32 میں ارجنٹینا ان کے خلاف کیسا پرفارم کرتی ہے. سو ود دیٹ آج کی یہ جو گیم تھی، آئی تھنک یہ لاسٹ ہی گیم تھی. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ راؤنڈ آف 32 کے جو فکسچرز ہے وہ فائنل ہو چکے ہیں، اور بریکٹس ہمارے پاس آ چکی ہے، کون سی ٹیم کن ٹیمز کے ساتھ ان کا پاسبل لائن اپ ہونے والا ہے. تو اس کے ریلیٹڈ آئی ہوپ وی ول میک اے ویڈیو سون رادر ٹوڈے. اینڈ دین جو ہے کولمبیا اور پورچوگل کی جو گیم ہوئی تھی، جیسے میں نے کل کہا تھا کہ آئی ہوپ وہ گیم ہمیں ڈس اپوائنٹ نہ کرے، بٹ اٹ سیمس لائک دیٹ گیم ہیز آلسو ڈس اپوائنٹڈ اس. وی ول ڈو a thorough analysis of that game in a separate video as well. So I hope we will have 2 more videos today, and that's all for now. Thank you. Have a good day. Like, share and subscribe to our channel. Thank you. Bye bye.